डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कल हमने देखा, अब प्रॉस्पेरो चेक करना चाहते हैं कि फर्डिनेंड मिरांडा से कितनी मोहब्बत करते हैं। प्रॉस्पेरो कहते हैं, कम अलोंग सर, प्रॉस्पेरो सेड टू फर्डिनेंड, लीडिंग हिम अवे। फर्डिनेंड कुड हार्डली रेजिस्ट द पावर ऑफ Prospero's magic and he had to follow. और फर्डिनेंड को प्रॉस्पेरो कह रहा था, मेरे साथ आ जाइए जनाब, और इस तरह से रास्ता दिखाता चला गया। बेचारा फर्डिनेंड कुछ भी नहीं कर सका, प्रॉस्पेरो की मैजिक के आगे उसका सारा दम आ गया और वो मजबूर उसके पीछे पीछे चला। ही सेड टू हिमसेल्फ, उसने अपने आप से कहा, किसने? फर्डिनेंड ने। My misfortunes and this unkind treatment would all be nothing to me if from my prison window I could see this girl once a day. उसने कहा कि मेरी बदकिस्मती और मेरे साथ जो ये बुरा बर्ताव हो रहा है वो सब कुछ भी ना होगा अगर कैद खाने की खिड़की से एक बार इस लड़की को मैं देख सकूं। हाँ, सीरियसली। Prospero set him the task of piling up heavy logs. Miranda stole out of her room to see him at work, and her presence made his labors seem light to him. Prospero ने उसको एक सख्त काम दिया। क्या था कि लकड़ियों का एक अंबार था बड़ा सा, उसको तोड़ना था, उसको या जमा करना था, पाइल अप करना था। लकड़ियाँ यहाँ पड़ी हुई थी, बिखरी हुई, उनको पाइल अप करना था, मोटी मोटी लकड़ियों को। और मिरांडा अपने कमरे से चोरी छुपे बाहर निकली और फर्डिनेंड के पास आई उसको देखने के लिए। और फर्डिनेंड का काम हल्का हो रहा था मिरांडा को देखकर। Alas, she said, please sit down and rest a little. I will carry your logs in the meantime. मिरांडा ने कहा, अफसोस जनाब, थोड़ी देर के लिए आराम करें, आप बैठ जाएं, तब तक के लिए आपका काम मैं करूंगी। I quite like it, मुझे इस बात की खुशी होगी कि आपका काम करूं। Let me carry the logs. My father is in study safely out of our way for the next 3 hours. मेरे वालिद अपनी पढ़ाई में मशगूल है, तब तक के लिए हमारे रास्ते में वो नहीं आएगा, तब तक के लिए 3 घंटे हम साथ में बैठ के बात करते हैं। In fact, Prospero was all the time standing at a distance, watching his daughter with amusement and sympathy. लेकिन दरअसल प्रॉस्पेरो कमरे में नहीं पढ़ रहा था, बल्कि प्रॉस्पेरो दूर बैठ के ये सारा मंजर देख रहा था। अपनी बेटी और फर्डिनेंड के दरमियान जो मोहब्बत परवान चढ़ रही थी उसको बगौर देख रहा था, और वो अपनी बेटी को हैरान और रहमदिली के साथ भी देख रहा था। एम्यूज़मेंट हो गया हैरानगी, सिंपैथी तो मालूम है आपको, रहमदिली। No, my precious creature, replied Ferdinand, I can't let you do that. और फर्डिनेंड ने भी कहा, नहीं, मेरी सबसे अहम तरीन चीज़। प्रीशियस यूजुअली है कीमती, तो आप जानते हैं जब कोई आशिक अपनी माशूका को खुश करना चाहता है तो कुछ यही बातें करता है, तुम मेरे लिए सब कुछ हो, तुम मेरी सबसे कीमती चीज़ हो, तुम्हारी मेरे पास ये कदर है, वो है, वगैरह वगैरह वगैरह। यहाँ फर्डिनेंड ने मिरांडा को भी कहा कि नहीं मेरी कीमती मखलूक, यानी नहीं मेरी सबसे कीमती चीज़, यही कहा ना, मैं तुम्हें लकड़ियों को जमा करने नहीं दूंगा, चूँकि ये सख्त काम है और तुम तो मेरी सबसे कीमती चीज़ हो, मैं तुम्हें इस किस्म का सख्त काम नहीं सौंप सकता। Of course, this loud talk did not help the work of piling up logs, but Ferdinand managed to tell Miranda how he loved her better than anyone else he had ever seen. उन्होंने इस तरह से मोहब्बत की बातें करते बैठे तो ज़ाहिर सी बात है काम तो कहाँ कर पाते, काम तो नहीं हुआ। लेकिन बिलाखिर फर्डिनेंड ने इस बात का इजहार किया मिरांडा के पास कि पहली मर्तबा उसने किसी के साथ इतनी मोहब्बत की है, और जितनी लड़कियों को देखा है उसने पहली मर्तबा से मोहब्बत की है। ऐसा कहा किसने? फर्डिनेंड ने। एज फॉर मिरांडा, शी कुड नॉट इमेजिन अ पर्सन हुम शी कुड लव मोर। और मिरांडा को भी फर्डिनेंड से इतनी मोहब्बत हो गई थी, वो किसी भी शख्स को तस्वुर भी नहीं कर सकती थी बगैर फर्डिनेंड के। Prospero decided not to try Ferdinand further and soon released him from his hard work.
پراسپیرو نے فیصلہ کیا کہ اب مزید امتحان لینا مناسب نہیں ہے اور اس طرح سے اس نے فرڈیننڈ کو آزاد کیا، یعنی جو سخت کام دیا تھا اس سے آزاد کیا۔ The trials you have undergone were a test of your love, said Prospero to the great joy and surprise of Ferdinand. As your reward, I will give you my daughter, who is my most precious possession. My blessings are with you both. پھر پراسپیرو نے کہا، جناب عالی، یہ جو امتحان میں نے لیا تھا وہ اس لیے کہ مجھے محبت چیک کرنا تھا کہ تم کتنی محبت کرتے ہو میری بیٹی کے ساتھ۔ اب بطور انعام میں تمہیں اپنی بیٹی کا ہاتھ دیتا ہوں، جو کہ میرے لیے دنیا کی سب سے قیمتی ذخیرہ ہے، یا قیمتی میرا سامان ہے، قیمتی چیز ہے میری بیٹی، میرے لیے دنیا کی سب سے ویلیویبل دولت ہے۔ میری دعائیں آپ دونوں کے ساتھ ہے، یعنی سمجھ رہے ہیں آپ، فرڈیننڈ اور میرنڈا کے لو سے راضی ہوا پراسپیرو۔ In the meantime, King of Naples, Antonio Gonzalo and others were wandering about on the island, tired out and hungry. They sat down to rest. اور جب یہ سب جزیرے کے اس پار ہو رہا تھا تو جزیرے کے ایک اور جگہ بیچارہ سارے جو غرق سے بال بچ گئے تھے، یہیں ظالم لوگ جو پراسپیرو کو جنہوں نے اپنے شہر سے نکال دیا تھا، وہ سارے لوگ در بدر بھٹک رہے تھے، بھوکے پیاسے کہیں رش کرنے بیٹھ گئے۔ Ariel put inviting food before them, but when they tried to eat it, it disappeared suddenly. ایریل جو کہ جن تھا، پراسپیرو کا غلام تھا، وہ ان کے سامنے کھانا پیش کرتا تھا، جب وہ کھانا کھانے پاس آ جاتے تو کھانا غائب ہو جاتا تھا۔ While they stood amazed at the sight, he said to Antonio and the king, "You are two men guilty before God and men." اور جب یہ منظر دیکھ کر انٹونیو اور کنگ آف نیپلس دونوں حیران تھے تو ایریل نے ایک آواز میں کہا، تم بادشاہ اور انٹونیو، تم دونوں خدا کے سامنے بھی گنہگار ہو، اس کے ایک بندے کے سامنے بھی گنہگار ہو۔ تھنک آف یور ایول ڈیڈس، اپنے برے کاموں کے بارے میں سوچو، تم نے برا کام کیا ہے ایک۔ ریممبر ہاؤ کورلی یو ٹریٹڈ پراسپیرو اینڈ ہز انوسینٹ چائلڈ، یاد کرو تم نے اپنے بادشاہ پراسپیرو، آپ کا تو بھائی بھی تھا انٹونیو، آپ دونوں نے مل کر اس کو اور اس کی معصوم بچی کو کس طرح سے بے رحمی کے ساتھ گھر سے نکال دیا۔ اٹ واز اے ٹیریبل کرائم، یہ ایک خوفناک جرم تھا۔ آل دیٹ یو ہیو undergone is God's punishment for your crimes، یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ خدا نے تم کو سزا دیا ہے۔ If you do not sincerely repent of your evil deeds, there is a worse in store for you، اگر تم نے ابھی توبہ نہیں کیا، وہ بھی خلوص توبۃ النصوح، sincerely repent ہو گیا، تم نے اگر خالص دل کے ساتھ، صاف دل کے ساتھ ابھی توبہ نہیں کیا اپنے برے کاموں سے، تو حالات اور بھی خراب ہو سکتے ہیں، خدا تمہیں اور بھی سزا دے سکتا ہے۔ Then Ariel disappeared in thunder and lightning, leaving them almost made with fear and the sense of guilt، اور تب ایریل جو ہے بجلی کے گرج اور لائٹننگ کے ساتھ غائب ہوتا ہے، اور انٹونیو اور کنگ آف نیپلس ڈر کی وجہ سے لگ بھگ پاگل ہونے کی کگار پر پہنچے تھے۔ دراصل مطلب یہ ہے کہ وہ حیران و پریشان تھے اور انہیں اپنے جرم کا احساس بھی تھا، اور وہ بہت زیادہ ٹینشن میں تھے، یعنی کافی ٹینس ہوا ان کو۔ اس کا کہ کل پڑھیں گے۔ اوکے، خدا حافظ۔